अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुह। मुझे उम्मीद है कि तमाम हजरात खैरियत से होंगे। अल्लाह तबारक ताला पूरी दुनिया के मुसलमानों को हमेशा खुश रखे, आबाद रखे, जालिमों की जुल्मों से, हासिदिन की हसद से महफूज अता फरमाए। और हमारी घर में जो नन्ही मुन्नी बच्चियाँ बच्चे हैं, इन सब की उम्र दाराज अता फरमाए, सेहतयाबी अता फरमाए। और आपका शुक्र अदा करना चाहिए कि आप मुझे देखते रहते हैं, सुनते रहते हैं। आप हमारी वीडियो को लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें, बराए मेहरबानी होगी। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ऐ मेरे सहाबियों, ये जो नमाज जनाजा आई है, क्या इनका कोई कर्जा बाकी है? क्या इसका कुछ लेना देना है किसी से? तो एक साहब खड़ा हुए, फरमाया, या हबीब या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, हाँ इनका कर्जा बाकी है। मेरे प्यारे आका ने फरमाया, जब तक इनका कर्जा अदा नहीं करोगे तब तक मैं इनका नमाज जनाजा मैं पढ़ा नहीं सकता। अगर तुम लोग को पढ़ना है तो तुम लोग इनके नमाज जनाजा पढ़ा लो। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला ने इरशाद फरमाया, या हबीब या रसूल अल्लाह, अगर आप नहीं पढ़ाए तो फिर कौन पढ़ाएगा? हम खुदा की बाहरगाह से जब धुतकारे जाएंगे तो आपका ही बाहरगाह हमारा आस है कोई न पास, एक है तुम्हारी ही आस, बस यही है आसरा, तुम पे करोड़ों दुरूद। या रसूल अल्लाह, हमारे इमाम फरमाते हैं, आस है कोई न पास, एक है तुम्हारी ही आस, बस यही है आसरा, तुम पे करोड़ों दुरूद, तुम पे करोड़ों दुरूद। या रसूल अल्लाह, 1 करोड़ नहीं, 2 करोड़ नहीं, यानी कि करोड़ों, कोई गिनती ही नहीं, आप पर दुरूद है या रसूल अल्लाह। आप नहीं पढ़ाओगे तो फिर कौन पढ़ाएगा? मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि पहले इनका कर्जा अदा हो जाने दो। हज़रत अली ने फरमाया, या रसूल अल्लाह, मैं इनका कर्जा अदा करने के लिए तैयार हूँ, इनका कर्जा मैं अदा करूँगा। जब मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, जब हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला जब अपना जिम्मे करम ले लिए, मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम नमाज जनाजा को जो है पढ़ाए, फिर अदा हो गई। तो इसीलिए आपसे गुजारिश है कि जब भी मैयत को लेकर आओगे तो उनके फर्जन हो या उनके घर वाले जो बड़े हैं वो कहें कि मेरे वालिद साहब से कुछ लेना देना है, मेरे वालिद साहब से कुछ अगर गलती है तो मैं अपने वालिद साहब के तरफ से मैं माफ़ी मांगता हूँ। अगर पैसा से कुछ लेना देना है तो मैं पैसा को, रकम को अदा करने के लिए मैं तैयार हूँ, मैं राज़ी हूँ। या मेरे वालिद साहब के तरफ से आपके दिल दुखे हैं तो मैं माफ़ी चाहता हूँ, मैं माफ़ी मांगता हूँ। आप कहें, ज़रूर कहें। उसके बाद आप नमाज जनाजा जो है पढ़ाएं, फिर नमाज जनाजा अदा करें। तो मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, ऐसा ही एक नमाज जनाजा आया, एक वाक़िया है। हमारे इमाम साहब, एक इमाम ने फरमाया कि इनका कोई दुनिया में लेना देना है। तो एक साहब खड़ा हुए, फरमाया, हाँ 2 लाख रुपया जो है ये मैयत, जो जिनका आज मैयत है वो हमसे लिया था, इनका मैयत उस वक्त तक हम जाने नहीं देंगे जब तक मेरा पैसा अदा ना कर ले। तो दोनों, उनके 2 बेटे थे, दोनों बेटे को बुलाया, क्या तुम अपने बाप का कर्जा अदा करने के लिए तैयार हो? बेटा ने कहा, मुझको मालूम नहीं है, हम कर्जा अदा नहीं कर सकते, मुझको पता ही नहीं, हम क्यों कर्जा अदा करें। अल्लाह अकबर। बेटा ऐसा हो तो दुनिया में जो है आप दिन रात करके बेटे को जो है खिलाते हो, पढ़ाते हो, बेटे की तमाम हाजत को पूरा किए। जब बड़े हो गए, आप मर गए, तो वही बेटा कहता है मुझे मालूम नहीं है कि मेरा बाप का कर्जा है, नहीं है, क्या है, लेना देना क्या है, हम अदा नहीं कर सकते। अल्लाह अकबर। फिर खबर घर तक पहुंची, उनकी एक बच्ची थी, बच्ची के पास जब पहुंची कि तुम्हारे बाप की मैयत को एक कर्जा वाला ने रोक दिया है, जाने नहीं दे रहा है।
بچی رونے لگی اور اپنے کان کا بالا، سونے کا بالا، ہاتھ کا کنگن، جو زیورات تھی سب جو ہے رومال میں ایک کپڑے میں باندھ کر کے وہ آئی اور فرمایا کون ہے میرے باپ کا قرضہ، وہ قرضہ دار کو بلاؤ۔ وہ قرضہ دار کو بلائے، قرضہ دار گئے اور فرماتی ہیں آپ ہی ہے میرے والد صاحب کا قرضہ دار؟ میرے والد صاحب کا میت کو چھوڑ دو، جانے دو، میں قرضہ ادا کروں گی، جتنا ہے 1 لاکھ ہے یا 2 لاکھ ہے، میں قرضہ ادا کرنے کے لیے تیار ہوں۔ اب وہ صاحب فرماتے ہیں آپ یہ میت کا آپ ہی بچی ہو؟ بولے ہاں میں ان کا لڑکی ہوں۔ قرضہ والا کیا فرماتے ہیں سنو، میں تو آزمائش لے رہا تھا کہ ان کا فرزند حقیقت کون ہے۔ دیکھو بیٹی، ہم سے یہ قرضہ لیے نہیں، میں نے ان سے قرضہ لیا تھا، 2 لاکھ روپیہ میں نے ان سے قرضہ لیا تھا، اس لیے ہم کو دینا تھا۔ اس لیے دینے سے پہلے میں نے ایک حقیقت جاننے کے لیے ایسا میں نے کہا کہ ان کی حقیقت فرزند کون ہے۔ بیٹی 2 لاکھ روپیہ ہم کو دینی ہے، لینا نہیں ہے۔ ان کے بیٹی کے ہاتھ میں جیسے ہی 2 لاکھ روپیہ دیے، بیٹا کا نظر پھٹ پڑے، کاش میں بھی اگر کہتا تیار ہو جاتا باپ کا قرضہ ادا کرنے کے لیے۔ آپ کس کا بھروسہ کرتے ہو؟ اسی لیے آپ جب بھی نماز جنازہ میں آئیں تو کم سے کم نیت تو پڑھ لو۔ نیت کیا ہے؟ نیت کی میں نے نماز جنازہ فرض کفایہ 4 تکبیروں کے ساتھ ثنا واسطے اللہ تعالیٰ کے لیے، درود رسول کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے واسطے، دعائیں اس میت کے لیے، پیچھے اس امام کے، منہ میرا کعبہ شریف کی طرف، اللہ اکبر اللہ اکبر کر کے ہاتھ باندھ لیں، ثنا پڑھ لیا کریں، سبحانک اللہم و بحمدک و تبارک اسمک و جلنا ثناؤک و لا الہ غیرک۔ پھر دوسری تکبیر اللہ اکبر امام صاحب کہیں گے تو آپ درود ابراہیم پڑھ لیا کریں، اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم و علی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد و علی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم و علی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ یہ پڑھ لیے۔ پھر امام صاحب جو ہے تیسری تکبیر کہیں گے، تیسری تکبیر میں دعائے مغفرت ہے، اللہم انی ظلمت۔ اگر یہ یاد نہیں ہے تو سورہ فاتحہ الحمدللہ شریف پڑھ لیا کریں، آپ کی نماز جنازہ ادا ہو جائے گی۔ پھر چوتھی تکبیر کے بعد سلام، آپ بھی امام صاحب کے پیچھے سلام پھیر لیا کریں، آپ کی نماز جنازہ ہو جائے گی انشاءاللہ۔ آپ کیا کریں؟ اللہ